जनाब सद फजल इमाम साहब आज इस महफिल के और कैफ़ी आज़मी एकेडमी के सदर जनाब शारिफ साहब, ताबिश महमूद साहब, डॉक्टर हिमायत जायसी साहब, मोहतरमा डॉक्टर नसीम निकाहत साहिबा और साबिरा हबीब साहिबा। ये आज इस महफिल में दो ऐसी शख्सियतें मंच पे हैं, डाइस पे हैं, जो महमूद साहब के बहुत ही अजीज़ दोस्तों में। एक साहब ने तो महमूद साहब की जहाँ पर कैफ़ी एकेडमी का ओहदा संभाला है, शारिफ साहब, और दूसरे फजल इमाम साहब। और यहाँ पर जाफ़री अंकल जो आप उनके क्लास फेलो रहे हैं, वो एकेडमी के सरपरस्त हैं। एहसन रिजवी साहब जो महमूद साहब के बहुत करीबी साथियों में से हैं, यहाँ रफ़त नईम सफ़वी साहब, परवेज़ मलिकज़ादा और मनोवर साहब, उनकी अहलिया शाह जैदी और लड्डन भाई, उनके शाम साहब के भतीजे रज़ा भाई, ये सभी लोग यहाँ पर वो लोग हैं जो महमूद साहब से बेइंतहा उनको चाहते थे और महमूद साहब उनसे मोहब्बत करते थे। ऐसी पोशन में कोई किसी के लिए नहीं आया, ना किसी के नहीं, खुद ब खुद यहाँ आने वाले वो लोग हैं जो उनसे मोहब्बत वाकई में हकीकत में करते हैं। उनकी ज़िंदगी में तो चाहने वालों की तादाद बहुत थी और बहुत से लोगों का उन्होंने इस्तिफ़ादा लिया, उन्होंने फ़ायदे उठाए, लेकिन कभी उन्होंने अपनी खुद नुमाई नहीं की। अभी जैसा आपने कहा कि खामोश रहते थे, तो उनकी तबीयत में खुद नुमाई नहीं थी। कभी उन्होंने अपने को कभी आगे बढ़ाने की कोशिश नहीं की, बल्कि दूसरों को आगे बढ़ाने की कोशिश की। वो यूनिटी कॉलेज के सदर हैं, वाइस चेयरमैन या उर्दू एकेडमी में मोहम्मद हसन साहब भी थे, और इस तरह से बहुत से इदारे। अब कैफ़ी एकेडमी के तो फाउंडर ही हैं, उनकी वजह से तश्कील में ही सईद साहब देखिए आ गए, महमूद साहब के बहुत ही अजीज़ क्या ना साथियों में से, जिनको बहुत पसंद करते थे। तो उनके साथियों की, उनके चाहने वालों की तादाद बेइंतहा है, और वो वही लोग हैं जो उनके हम मजाज थे, जो उनके हम ख्याल थे। मैं यहाँ पर तादाद बहुत कम है, लेकिन ये वो लोग हैं जो अपने आप में एक अंजुमन है, इसलिए वो आप इस पर ख्याल ना करें। मैं ये कहता था कि जो लोग उनसे करीब हैं उनको भी थोड़ा सा साहबा जी बोलने का मौका दीजिएगा। जैसे परवेज़ साहब हैं, रफ़त नईम सफ़वी हैं, या उनके खानवादे के लोग हैं। डाइस पे तो जो लोग हैं वो हैं, ये मेरी दरख्वास्त। मैं ख़ुद अपना एक पर्चा पढ़ना चाह रहा था कि महमूद साहब को कैसे जाना और कैफ़ी आज़मी एकेडमी की तश्कील, वो मैं नहीं पढ़ूँगा, सिर्फ उसके थोड़ी सी चीज़ें मैं बता दे रहा हूँ कि जब मैं शिबली कॉलेज आज़मगढ़ से ग्रेजुएशन करने के बाद लखनऊ यूनिवर्सिटी में दाखिला लेने के लिए आया, तो हर आदमी जब नया कोई आता है यूनिवर्सिटी में, नसीम यहाँ बैठी हुई हैं, तो सोचता है कोई जुगाड़ होने, कोई मिलने वाला और कोई सहारा मिले। तो नीचे उस वक़्त फैकल्टी डीन शबीउल हसन साहब थे और उर्दू सदर सूबा भी वो थे। तो बिसारिया के एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर था वो। मैंने उससे पूछा कि भाई यहाँ पर कोई आज़मगढ़ या पूर्वांचल का कोई आदमी है? तो उसने कहा कि ये एहतशाम साहब को नाम से। हमने कहा कल उनके जो है अजीज़ हैं महमूद साहब। तो लगा कि कोई जो है ताकत मिल गई, और मैं जीने से चढ़ के ऊपर गया और जाके देखा तो सदर शोबा शबीउल हसन साहब, और सामने डॉक्टर मलिकज़ादा साहब, महमूद साहब और सुलेमान साहब, और गेट के पास ही एक छोटी सी कुर्सी लगी हुई थी, इसमें अनीस अशफाक साहब दरवाजे के पास जो है कुछ बैठे लिख पढ़ रहे थे। शबीउल हसन साहब का रोबदाब ऐसा था, ऐसी शख्सियत थी कि उस वक्त प्रेसिडेंट अतुल अंजान जो बहुत मशहूर मारूफ, लेकिन उनकी भी हैसियत नहीं थी कि वो, क्योंकि फैकल्टी डीन भी थे और सदर शोबा उर्दू भी थे, कि उनके कमरे में कोई आसा नहीं जाए। तो बड़े दबे कदम से मैं गुजरा और जाके नशीश अशफाक साहब ने कहा कि महमूद साहब इसमें कौन, पहचानता नहीं था उनको। तो उन्होंने बताया कि वो शबीउल हसन साहब उल्टी सिगरेट पकड़े हुए यूँ लगा लिए थे मुंह में, और किसी की पड़े थे। मुझको देख के थोड़ी सी हंसी आई, लेकिन बर्दाश्त करके गया करीब में और महमूद साहब से सलाम किया। मैंने कहा मैं माहौल से, तो फ़ौरन ही उनका हाथ जो है मेरे कहने खैरियत। तो मैंने सर मैं यहाँ पर आया, किसके बेटे हो? मैंने कहा ताज माहौली का। कहने सैयद मौलवी साहब। इताअत हुसैन हैं,
ان کے کلاس فیلو، مطلب اپنائیت دیکھیے. اطاعت حسین ہیں، وہ ان کے بہت عزیز دوستوں میں تھے. میں نہیں سمجھ پایا کیونکہ ماہوں میں بننے اور ننے اور منع اسلام سے لوگ جانے جاتے ہیں، تو بننے چچا کے نام سے تو کہنے ارے بننے، ہم نے کہا جی. تو تھوڑا میری اس طرح سے ہمت افزائی کی اور فوراً وہاں سے ایک آدمی بلایا، میرا ایڈمیشن انہوں نے کرا دیا. اس کے بعد پھر سلسلہ رہتا رہا. کوشش یہ رہی کہ مطلب یہ آگے بڑھیں، لیکن مجاز میں ہمارے جو ہے وہ سوشل زیادہ تھے، اس لیے کچھ لوگ وہاں پہ ایک بار ایک واقعہ یہ بھی سنا دیتا ہوں کہ میرے نام سے وہ ایک نوٹس بورڈ لگا ہوا تھا اور ہمارے ایک استاد کے لیے انہوں نے لکھ دیا کہ ان کے یہاں ولادت متوقع ہے اور وہ آج کلاس نہیں لیں گے. اور اس میں جو ہے میرا نام ہونے کی وجہ سے وہ اتنا ناراض ہوا کہ میرے نمبر اتنے کم کیے کہ میں آگے جو ہے پی ایچ ڈی لائن میں نہیں گیا. اس لیے باقی شفیق اور نسیم نکھات تو یہ سارے لوگ جو ہے وہ سے ریسرچ کیے، لیکن ہمارے قسمت میں نہیں رہا. لیکن انہوں نے مجھے جو سرپرستی کی کہ وہاں سے چھوٹنے کے بعد میں جاب میں آیا. جاب میں آنے کے بعد بھی ان سے میرا سلسلہ منقطع نہیں ہوا. اور جب بات بہت سمیٹ کے کہہ رہا ہوں کہ اکیڈمی کے بارے میں تھوڑی سی، کہ جب ایک کیفی صاحب کا انتقال ہوا تو ندا فاضلی کا ایک وہ چھپاتے بیان کہ کیفی صاحب کہا کرتے تھے میں غلام ہندوستان میں پیدا ہوا، آپ جانتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ کیفی صاحب کا وہ خواب شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکا غلام ہندوستان میں مرنے کا. ڈاکٹر اکبر صاحب، تو وہ چیز مجھے بہت بے چین کی اور میں صبح اٹھ کر کے محمود صاحب کے پاس گیا. ہم کہا ڈاکٹر صاحب ایسا ہے میں ایک کنڈولنس میٹنگ کرنا چاہتا ہوں. تو انہوں نے کہ کہاں کرو گے؟ تو ہم نے کہا میرے پاس کوئی جگہ تو ہے نہ میرے پاس پیسہ ہے کہ رائے ناتھ بلی یا جے شنکر پرساد ہال وال لگے. انہوں نے کہا روپ ریکھا جی سے مل لو. روپ ریکھا جی سے جو ہے پھر فلاسفی ڈپارٹمنٹ، مطلب وہ مشورے کے لیے، اس لیے میں بتا رہا ہوں کہ کتنے صحیح مشورہ دیتے تھے ہر آدمی کو جس لیول اس طرح سے مشورہ دیتے تھے. روپ ریکھا جی کے پاس گیا اور کامتا ناتھ جی ان کے بہت ہی مطلب قریبی دوستوں میں تھے، کہانیکار کامتا ناتھ کو کہا، فون کیا اور کہا کہ یہ میٹنگ ہونی ہے. بہرحال میٹنگ ہوئی، کامتا ناتھ جی صدارت کیے اور اس میں تجویز ڈاکٹر حسن رضوی صاحب کے یہ لوگ مطلب جو ان کے سارے لوگوں کو اکٹھا کیا ڈاکٹر صاحب نے. اور جب میٹنگ ہوئی کامتا ناتھ کی صدارت میں تو تجویز آئی کہ یہ میں نے رکھی کہ ان کے نام پر ایک اکیڈمی قائم ہو. اور تو کچھ لوگوں نے کہا کہ صاحب اردو اکیڈمی ہے، فخر الدین علی احمد اکیڈمی ہے، سمجھا، تیسری اکیڈمی بنا کے کیا کریں گے؟ ایک ان کے نام پر آل انڈیا مشاعرہ ہو، سمجھا، سیمینار ہو اور اس میں ان کے خانوادے کو لوگ بلائیں. اس پر زیادہ زور رہا خانوادے کو لوگ بلائے. ہم نے ٹھیک ہے. بہرحال وہ کنڈم ہو گئی. اندر سے میں ٹوٹا. پھر میں جعفری انکل سے ملا اور انہوں نے کہا کہ بیٹا ایسا ہے کہ جو لوگ ہیں تمہارے ہمخیال ان سے آپ جو ہے تحریر میں لیجیے. تو تحریر لینے کے بعد پھر ایک وہ میٹنگ کی گئی محمود صاحب کی صدارت میں، سارے لوگ اکٹھا ہوئے اور میں کہا کہ آپ جا کے ان کے خانوادے میں ان کی شوکت کیفی سے منظوری لیجیے اور اس کے بعد یہ پروگرام دیا. تو اس طرح سے مطلب گیا پھر سلسلہ تمام اس طرح کے مسائل ہے. مشورہ میں بتا دوں کم بولتے تھے لیکن دور اندیش اتنے تھے. ایک واقعہ بھی حال ہی میں حکومت بدلنے کے بعد جب یہ بیمار ہوئے، ایکسیڈنٹ ہوا ہے، اس وقت بھی جو ہے یہ جو رضیہ سجاد ظہیر پہ پروگرام ہوا، سب لوگ کہتے ہیں نور ظہیر کو بھی نہیں معلوم تھا کہ ان کے نام پر کوئی کتاب نہیں مل رہی تھی کہ کوئی ہے. لیکن ایک ان کے اندر میں رضیہ سلطانہ نے ریسرچ کی تھی، انہوں نے بتایا کہ اس کے پاس اس کی کتاب ہے، وہ لو. وہی کتاب سے علی احمد فاطمی جتنے بھی مقالات ہیں سب نے استفادہ کیا. تو محمود صاحب کی شخصیت میں اتنی خوبیاں چھپی تھی لیکن کبھی انہوں نے ظاہر ہونے خود نمائی نہیں کی، نہ کبھی اپنے کو آگے بڑھانے کی. یہ خوبی تھی اور اس لیے آج محمود صاحب کو ہم یاد کرتے ہیں. میرے استاد تھے، میرے مطلب اسیس تھے. میرے استاد ایک ایسا لفظ ہوتا ہے جس میں ساری باتیں چھپی ہوتی ہیں. تو جب بھی کوئی وقت آتا تھا، جب بھی کوئی مشکل ہوتی تھی، بمبئی آتے تھے، انٹی بیٹھی ہوئی ہیں، وہاں سے فون کرتے تھے، مطلب اتنی لمبی باتیں کیا کرتے تھے کہ آپ کا بیلنس ختم ہو جاتا تھا. آپ کہتے تھے اکثر کہ میرا تو بیلنس ختم کر دیتے ہیں. تو اس طرح سے مطلب وہ کرتے تھے. ایک چھوٹا سا ریفرنس کر کے میرا حکومت کی تبدیلی کے بعد ایک آئی ایس آفیسر آئے اور انہوں نے کہا صاحب اس میں نگر نگم اور کلچر منسٹری کا شیئر ایجنڈا لاگو ہونا چاہیے.
सभी लोगों ने मीटिंग में रखा, हर आदमी ने कहा कि साहब इनकार कर दीजिए, क्योंकि मेरा मिजाज में थोड़ी सी तेज़ी है। मैंने कहा कि हम इस एजेंडे को नहीं लागू, चाहे कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हो या नहीं, उन्होंने कहा फिर फंड नहीं रिलीज़ करेंगे। महमूद साहब से पूछा तो उन्होंने कहा कि ऐसा है, खामोश हो जाओ, और आप उनसे जो है मना सीधे लिख के मत दीजिए ये क्या होना है। आप ये उनसे पूछे कि आप क्या चाहते हैं, आप हमें लिख के दीजिए, आप अपना एजेंडा बताइए। ये वक्ती तौर पर टल जाए। हुआ यही कि हमने लिख उनसे मांगा कि आप दीजिए, फिर मैं, और वो मुलतवी हो गया। तो इस तरह से वो मदद करते थे, दूरंदेश थे, और मैं उनको हमेशा याद करता रहा हूँ। हर लम्हा वो याद है, हमारे साथ हैं, उनकी सरपरस्ती रहेगी। मैं इन्हीं लफ्ज़ों के साथ आप सभी हज़रात का शुक्रिया अदा करता हूँ।